जब आप माली तौर पर मजबूत हों तो आपकी फजूल बातें भी लोगों को अकवालें ज़री लगती हैं। जब आप अपनी ज़िंदगी की हर तफसील अपने दोस्तों को बताना बंद कर देते हैं तो आपके दुश्मन मालूमात से महरूम हो जाते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर बुरा वक्त है, जो चंद लम्हों में रिश्तेदारों, दोस्तों, ताल्लुकदारों को पल में बदल कर रख देता है। जज्बाती चोट नज़र नहीं आती, मगर सबसे ज़्यादा गहरी होती है, जिसका असर सारी ज़िंदगी साथ रहता है। इसलिए कोशिश करें कि किसी के जज्बात को ठेस ना पहुंचाएं। कुछ लोग नीयत के ठीक होते हैं, लेकिन उनका अक्स गलत दिखाया जाता है। गुस्सा कभी कभी काबिल से काबिल इंसान को भी बेवकूफ़ बना देता है। गलतियां तुम्हें अक्लमंद बनाती हैं और मकसद तुम्हें मजबूत करता है। ज़िंदगी की सारी कमाई को अगर मौत पर तकसीम किया जाए तो सिर्फ कफन बचता है। इसलिए हलाल कमाएं और हलाल खाएं। हमेशा यही सोचें कि मुझे मेरे अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है। अगर मेरे आमाल के मुताबिक देता तो मेरे पास कुछ भी ना होता। अल्लाह जिससे नाराज़ हो जाता है, इसको अपनी इबादत का मौका नहीं देता, बस खुद से दूर कर देता है। रोज़ी का वो जामिन है, रोज़ी देगा और इसको बहुत डील देगा, और वो इंसान गुनाह पे गुनाह करता जाएगा। बेशक अल्लाह की पकड़ बहुत मजबूत है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में सुकून चाहते हैं तो सबसे पहले अपने दिल को सुकून दें। दुनिया का सुकून खुद ब खुद आपके कदमों में आ जाएगा। सबसे खूबसूरत वक्त वो है जो आपका अपने रब के साथ गुजरता है। वो फिर चाहे नमाज की सूरत में हो, कुरान की सूरत में हो या जिक्र की सूरत में। कभी कभी अल्लाह हमें वो अता नहीं करता जो हम चाहते हैं, इसलिए नहीं कि हम इसके लायक नहीं होते, बल्कि इसलिए कि हम इससे बेहतर के काबिल होते हैं। जो लोग दुख की घड़ी में साथ ना हों, वो सुख के वक्त में पास बैठने का इख्तियार खो देते हैं। अल्लाह की मोहब्बत ऐसी मोहब्बत है जो कभी यकतरफा नहीं होती। अपने फ्यूचर प्लान में सबसे पहले आखिरत की तैयारी को रखें, क्योंकि आखिरत से बड़ा और आखिरत से आखिरी कोई फ्यूचर नहीं। कभी कभी ज़िंदगी हमें उन्हीं लोगों के हाथों तोड़ती है जिन्हें हम अपना मजबूत सहारा समझते हैं। सूरत देखकर नहीं, सीरत देखकर हम सफ़र ढूंढना, क्योंकि मुश्किल और बुढ़ापे में अच्छे चेहरे नहीं, सहारे काम आते हैं। कोई ना मिले तो किस्मत से गिला नहीं करते, अक्सर लोग मिलकर भी मिला नहीं करते। हर शाख पे बहार आती ज़रूर है, मगर हर शाख पर फूल खिला नहीं करते। मट्टी का मटका और रिश्ते की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है, तोड़ने वाले को नहीं। गलत होकर खुद को सही साबित करना इतना मुश्किल नहीं होता जितना सही होकर खुद को सही साबित करना होता है। वक्त वो तराजू है जो बुरे वक्त में अपनों का वजन बता देता है। कदर और वक्त भी कमाल के होते हैं। जिसकी कदर करो वो वक्त नहीं देता, और जिसे वक्त दो वो कदर नहीं करता। हर आजमाइश के पीछे एक रब की मोहब्बत छुपी होती है, जो तुम्हें इससे करीब करना चाहता है। इंसान कितना भी मसरूफ़ हो, अगर रिश्ते अहमियत रखते हैं तो कहीं ना कहीं से वक्त निकल ही आता है। किसी की लाख बातें याद नहीं रहती और किसी का एक जुमला नहीं भूलता। लोगों के बदले हुए मिजाज ही तो हमें इंसान बना देते हैं, वरना हम समझ ना पाते कि ज़िंदगी कितनी मुश्किल है।
انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی ہے کہ نہ پہلی بار خود نہا سکتا ہے اور نہ آخری بار، پھر غرور کس بات کا؟ کسی کا دل توڑ کر معافی مانگنا بہت آسان ہے، لیکن اپنا دل ٹوٹنے پر کسی کو معاف کر دینا بہت مشکل۔ انسان خوشحالی کی اس وقت تک قدر نہیں کرتا جب تک وہ مصیبت کا سامنا نہ کرے۔ زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے، کسی سے لے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو بے تحاشا دے کر آزمایا جاتا ہے۔ بس کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے۔ جب تھک جاؤ تو اللہ کے سامنے جھک جایا کرو، کیونکہ لوگ تھوڑی سی غلطی پر چھوڑ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ تھوڑی سی عبادت پر تھام لیتا ہے۔ پریشان ہونے والوں کو کبھی نہ کبھی سکون مل ہی جاتا ہے، لیکن پریشان کرنے والے ہمیشہ سکون کی تلاش میں رہتے ہیں۔ ہر انسان میں خوبی اور خامی دونوں موجود ہوتی ہیں، بس فرق اتنا سا ہے کہ جو تراشتا ہے اسے خوبی نظر آتی ہے اور جو تلاشتا ہے اسے خامی نظر آتی ہے۔ چھوٹے ہمیشہ اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں، عبادتیں بھی، محبتیں بھی اور نفرتیں بھی۔ انسان ان چیزوں سے کم بیمار ہوتا ہے جو وہ کھاتا ہے، زیادہ بیمار تو ان چیزوں سے ہوتا ہے جو اندر ہی اندر اسے کھا رہی ہوتی ہیں۔ دولت ایک جھٹکے میں اور خوبصورتی ایک بیماری میں اور عزت ایک غلطی سے فنا ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غرور اور تکبر سے بچائے، آمین۔ کوئی ہاتھ سے تو چھین سکتا ہے مگر نصیب سے نہیں۔ جو تمہارے نصیب کا ہے یقین رکھو وہ کئی ہاتھوں سے ہو کر بھی واپس تمہارے پاس ہی آئے گا۔ الفاظ استعمال کرتے وقت ایسے ہی احتیاط کریں جیسے مچھلی کھاتے وقت کانٹوں سے کرتے ہیں، کیونکہ یہ سچ ہے، کانٹے تو صرف جسم کو تکلیف دیتے ہیں لیکن الفاظ دلوں کو چیر دیتے ہیں۔ جب آپ کسی کے راستے میں روشنی کرتے ہیں تو آپ کا اپنا راستہ بھی روشن ہو جاتا ہے۔ انسان اپنی زندگی میں ہر چیز کے پیچھے بھاگتا ہے مگر صرف دو چیزیں اس کا پیچھا کرتی ہیں، ایک اس کا رزق اور دوسرا اس کی موت۔ زندگی میں اہمیت ہمیشہ اسی کو دو جو تمہاری قیمت سمجھتا ہو۔ جب برداشت ختم ہو جاتی ہے تب تکلیف غصہ بن کر باہر آتی ہے۔ والدین کی دعائیں وہ عظیم نعمت ہے جو اپنی اولاد پر آنے والی ہر مصیبت کو روک دیتی ہیں۔ زندگی میں سارے تعلق ختم ہوتے ہیں تو ہونے دیں، لیکن ایک تعلق ہمیشہ قائم رکھیں، اپنا اور اللہ تعالیٰ کا۔ زندگی وہ امتحان ہے جس میں سوال تو روز بدلتے ہیں مگر سبق ہمیشہ صبر، شکر اور محبت کا ہوتا ہے۔ جو شخص تکلیف میں بھی مسکرا لے وہی اصل زندگی جینا جانتا ہے۔ خوشیاں ہمیشہ چیزوں میں نہیں، لوگوں کی موجودگی میں ہوتی ہیں۔ وقت کی قدر وہی جانتا ہے جس نے کسی قیمتی لمحے کو کھو دیا ہو۔ زندگی کی سب سے بڑی کامیابی دوسروں کو خوش دیکھ کر خوش ہونا ہے۔ جو انسان اندر سے خوبصورت ہو اس کا چہرہ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ غلطیاں زندگی کا حصہ ہیں لیکن انہی سے سیکھ کر بہتر بن جانا اصل کامیابی ہے۔ زندگی میں تین چیزیں کبھی ایک جیسی نہیں رہتی، آپ کی عمر، اچھا وقت اور آپ کے اپنے۔